की तरफ से बड़ी फटकार लगी है। जी हाँ, लेकिन आपको बता दूं कि मामला क्या है। इससे पहले आइए नजर डालते हैं एक और खबर पर जो पहले की है, लेकिन आप समझ पाएंगे कि कैसे उत्तर प्रदेश लगातार सुप्रीम कोर्ट के फैसलों का निरादर कर रही है, स्वीकार नहीं कर रही है और अपनी मनमानी तरीके से कानून में हस्तक्षेप कर रही है, जिसकी वजह से पहले भी सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उत्तर प्रदेश सरकार को फटकार लगी थी। देखिए स्क्रीन पर नजर डालिए, लिखा है हमारा आदेश मनोरंजन के लिए नहीं, यूपी सरकार पर क्यों फूटा सुप्रीम कोर्ट का गुस्सा। ये पहले की खबर है जिसमें बताया है कि सुप्रीम कोर्ट को ये तक कहना पड़ गया कि हमारा आदेश जो है वो मनोरंजन के लिए नहीं है। और अब इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ये है कि उत्तर प्रदेश सरकार को जेल के मामलों से और कैदियों के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से फटकार लगी है। क्या है मामला इस बार का, वो देख लीजिए। एबीपी लाइव की खबर है जिसमें लिखा है ब्रेजन शॉकिंग, सुप्रीम कोर्ट ब्लास्ट्स योगी गवर्नमेंट फॉर डिफाइंग कोर्ट ऑर्डर्स, वार्न्स ऑफ कंटेम्प्ट केस। यानी कि सुप्रीम कोर्ट। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ान मिल्लत इस्लामिया आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बर के बर अल्लाह समेत आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाज़त में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत पर रखे, अल्लाह हर आबाद से हर शर से महफूज रखे। बर के बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आज यौमुल आज़ादी है। आज हमारा आज़ादी का दिन है, जो हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है, एक हमारे लिए अजीम दिन है, जो हमारे बड़ों ने, हमारे पुरखों ने अपनी जानें निछावर करके, जानों की क़ुरबानी दे के इस देश को आज़ाद करवाया है उस अंग्रेज़ों से। भला अभी भी हम काले अंग्रेज़ों के उसमें हैं, लेकिन वो भी दूर हो जाएगा, वो कोई मसला नहीं है। लेकिन जिस तरीक़े से हमारे पुरखों ने अपनी जानें निछावर करके इस देश को अपनी क़ुरबानी जानों की देकर, अपनी दौलत, अपनी इज़्ज़तें, अपने जानें क़ुरबान करके इस देश को आज़ाद करवाया है, जो कभी नहीं भूलना मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों। ये हमारा देश हमारे लिए, हमारा वतन अज़ीज़ हमारी जान से ज़्यादा अज़ीज़ है। और पता है आप लोगों को, हमारा जो तिरंगा इस वक्त जो लहराया जाता, चढ़ाया जो जाता, समझे, वो है हमारी एक मुसलमान बहन ने बनाया था, जो कि हर चीज़ में हम मुसलमानों का खून भी शामिल है इस मट्टी में। हर वो चीज़ में मुसलमानों का खून शामिल है, आज़ादी से लेकर हर वो चीज़ में हम वफ़ादारी हमसे पूछी जाती है। लेकिन ये एक हकीकत है, ये एक सच्चाई है कि ये हमारा देश, ये वतन अज़ीज़ हमको जान से भी ज़्यादा अज़ीज़ है। बहरकैफ़ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आप तमाम देशवासियों को बहुत बहुत मुबारक हो यौमुल आज़ादी। दिल की गहराइयों से जो फिर एक मरतबा आप लोगों को आज़ादी की मुबारकबाद दे रहा हूँ। हालांकि मैं सुबह में ही आप लोगों को मुबारकबाद दे चुका हूँ, लेकिन दे रहा हूँ वक्ती तौर से। बहरकैफ़ ये देखा आपने 1 मिनट 30 सेकंड की वीडियो इसलिए रखी गई, ये सन्यासी, टखला, बौना, जोकर, चिंदी चोर के लिए जो धुतकार लगाई सुप्रीम कोर्ट ने, आपको जो है सो मैंने इसीलिए विद प्रूफ रखा ताकि आप लोग देखो, जानो क्या हो रहा है। पहले क्या था, सुप्रीम कोर्ट के ऐसे कई जजमेंट्स आते थे, आप लोगों को अच्छी तरह पता है, लेकिन ये सुनता नहीं था। ये बहानेबाजी करता था, ड्रामेबाजी करता था, नौटंकी करता था। लेकिन अब साफ कह दिए सुप्रीम कोर्ट ने, हमारे फैसले कोई मनोरंजन के लिए नहीं होते, अगरचे इसके ऊपर अमल नहीं करे तो तुम्हारे ऊपर कार्रवाई होगी। ये एक बहुत बड़ा फैसला है मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों। सुप्रीम कोर्ट ने जो अंदाज अपनाया है और जिस तरीक़े से ढोंगी को, सन्यासी, बौने, जोकर, चिंदी चोर, गंजोटी को जो उसकी औकात दिखाई है, वो काबिल तारीफ़ है। और साफ अल्फाजों में कह दिया, और इसके पूरे 27 वो कैसे भी ओपन होने वाले हैं। भला उन्हें आजकल में जो है सो वहाँ की उसकी सरकार भी गिर जाएगी, क्योंकि डिप्टी सीएम जाके अखिलेश यादव से मिल चुका है, समाजवादी पार्टी ज्वाइन कर चुका है वो।
اپنے تقریباً 91 ایمبلوں کو لے کر وہ رسمی طور سے 15 اگست کے بعد کبھی بھی اعلان کر دے گا وہ، یعنی اب اس کے پاس تو رہا کچھ بھی نہیں. لیکن سپریم کورٹ کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس کو سی ایم رہتے ہوئے اس کے اوقات دکھائیں گے، وہ ٹائم پہ ہم اس کو گرفتار کریں گے، وہ ٹائم پہ جکڑیں گے. اب خیر بڑے لوگوں کی بڑے باتیں، اپنے کو تو جو ہے جو ہوتا ہے وہی بولتے ہیں، جو ہوتا ہے وہی دکھاتے بھی ہیں، وہی بولتے ہیں. پھر اب ہماری طرف سے بولے تو ان کو بڑی تکلیف ہو جاتی، کیونکہ ہم کھپ بول کے دینے میں ماہر بھی ہے، بدنام بھی ہے، دونوں چیزیں ہیں. کیونکہ اپنے پاس کوئی روک ٹوک نہیں ہے بھائی. پردے فاش کرنا، ان کے گھنونی چہرے بے نقاب کرنا، یہ اپنے کو اچھی طرح آتا ہے، اور جو ایمانداری سے کرتے ہوئے بھی آ رہے ہیں ایک ٹائم سے. بھلا ہم کو ہر طریقے سے دھمکایا بھی گیا، ڈرایا بھی گیا، خریدنے کی بھی ناکام کوشش کی گئی، آواز بھی بٹھانے کی کوشش کی ہے، لیکن یہ آپ کا بھائی ابو فیصل کوئی چیز سے نہیں ڈرتا سوائے اللہ رب العزت کے. اس باقی پروردگار کا اتنا بڑا کرم ہے اس ناچیز کے اوپر، اس آپ کے بھائی کے اوپر، کہ ہر چیز سے وہ حفاظت کرتا ہے. اور آپ لوگوں کی دعائیں ہیں، میری ماں اور بہنوں کی، میری ماں اور بہنوں کی، میرے بھائیوں کی دعائیں ہیں جو آپ لوگوں کے سامنے ہوں آج میں. حالانکہ آپ نے دیکھا کہ 2 سال پہلے جس طریقے سے ہاسپٹل میں تھا میں، کیا کچھ نہیں بولے یہ لوگ. ابو فضل چلے گیا بول کے بولے، ابو فضل گزر گیا بولے. لیکن جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ رکھنا چاہے گا تو یہ لوگ کیا، ان کی ہستیاں آ کے مٹ کے چلے جاتی ہے، لیکن کچھ نہیں ہوتا. ارے بھائی، درخت کا ایک پتا نہیں ہل سکتا بغیر پروردگار کی رضامندی کے، بغیر ان کی اجازت کے. تو یہ سور کے بچوں کا کام ہے بولنا اور بدنام کرنا. ان کو کرنے دو، ان کو کرنے سے کون روکتا ہے. لیکن آپ لوگوں کی دعائیں رہے گی، کرم رہے گا اس پروردگار کا، تو یہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے. ابھی خیر یہ ویڈیو کا مطلب ہے میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، جس طریقے سے سپریم کورٹ نے آج جو دھتکار جو لگائی ان کو، اور صاف الفاظوں میں کہہ دیا، پہلے ماضی میں تو نے کافی ایسے میرے فیصلوں کو نظر انداز کیا تھا سپریم کورٹ کے، لیکن یہ فیصلہ کوئی تیرے لیے منورنجن کے لیے نہیں ہے. ہاں، اگرچہ اس فیصلے کی عزت اور احترام نہیں کرا اور یہ اس فیصلے کا وہ نہیں ہوا، تو پھر تیرے اوپر دوسری کارروائی بھی ہو سکتی ہے. اب وقت نہیں لگتا، اور نہ وقت کو تو ٹال سکتا ہے، نہ روک سکتا. بلکہ میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. ویڈیو پوری دیکھو، ویڈیو کو لائک کرو اللہ کے واسطے، اور اپنے 4 دوست احباب تک بھیجو، تاکہ وہ لوگ جو کمنٹیں مار کے پریشان ہوتے، یہ ویڈیو دیکھ لینے کے بعد ان لوگوں کے کمنٹیں تھوڑا بند ہوتی ہیں، ان کو بھی پتہ چل جائے گا. یا اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.